अस्सलाम वालेकुम अम्मी, कैसी हैं आप? सब खैरियत तो है ना? आप दोनों ठीक तो हैं ना? वो बुरी तरह बेचैन हुआ था। वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तुमने जहाँ रहना है रहो, जहाँ जाना है जाओ, मगर मेहरबानी करके मनाहल को तलाक भेज दो, ताकि मैं इसका कहीं अच्छी जगह देकर किसी शरीफ और ख़ास कर वो इंसान हो, इससे शादी कर दूँ। मनाहल की नासरा बेगम ने आम से लहजे में कहा था, मगर मुर्तज़ा का दिल किया अपने किए हर अमल पर खुद को एक मौत मारे। हाँ, मगर मनाहल की बात पर इसके माथे पर ढेर सारे बल ज़रूर आए थे। अब इस ज़िंदगी में, इस दुनिया में 2 ही तो रिश्ते थे इसके पास। एक रिश्ता माँ का और एक माँ के साथ तो ऐसा था कि मरने के बाद भी क़यामत के रोज़ इसे इसकी माँ के नाम से उठाया जाना था। और दूसरे रिश्ते को तो वो अपनी मलकियत, अपना गरूर समझने लगा था। इसकी इज़्ज़त, इसके वजूद का हिस्सा कोई अपने ही वजूद को काट कर खुद से अलग करके कैसे फेंक सकता था? यूँ भी ये एक ही मर्तबा हो चुका था कि कोई इससे इसकी मोहब्बत यूँ दिन दहाड़े इसकी आंखों में धूल झोंक कर सामने से ले गया था। अब तो वो अपनी इज़्ज़त, अपनी मलकियत का बाल तक न दिखाए किसी को। इसे पूरी की पूरी को किसी और के लिए छोड़ना, किसी और को सौंपना तो बहुत दूर की बात थी। अम्मी, मेरी बात गौर से सुने, पहली और आखिरी बार बोलूँगा, इसके बाद मुझे इस टॉपिक पर कोई बात नहीं करनी किसी से। मिनाहल अब इज़्ज़त है मेरी, बीवी है मेरी, कल्बे मुर्तज़ा की मलकियत है वो। अब आपने ऐसा सोचा भी कैसे कि आप मेरी बीवी किसी और के हवाले कर देंगी? मैं हरगिज़ नहीं छोड़ूंगा इसे। जब मैं मर जाऊं और वो बेवा हो जाए तो करती रहना आप अपने सारे शौक़ पूरे। अभी वो सिर्फ़ और सिर्फ़ कल्बे मुर्तज़ा की मलकियत है। मुर्तज़ा की गुस्से से भरपूर आवाज़ फ़ोन में से गूंजी तो नासरा बेगम, जो मनाहल की जानिब से फ़िक्रमंद थी, ये सुनकर तसल्ली सी हुई। अच्छा, शुक्र है कल्बे मुर्तज़ा में इतनी गैरत तो बाकी है कि अपनी इज़्ज़त को किसी और के हवाले करने की बात पर आग लगी। और इस वक़्त ये गैरत कहाँ जा सोई थी मियाँ, जब अपनी ही इज़्ज़त को बेइज़्ज़त कर रहे थे? नासरा बेगम का लहजा चुभता हुआ तो था। अपने इस गुनाह के लिए मैं इसके पैरों में गिरकर माफ़ी मांगने को भी तैयार हूँ। बल्कि मैं घर आ रहा हूँ, रूबरू ही बात होगी। मुर्तज़ा ने जल्दी से फ़ोन रखा, अपना ज़रूरी सामान समेटा और घर के लिए निकला। नासरा बेगम ने फ़ोन रखा और इत्मीनान अपनी तस्बीह पढ़ने लगी। नासरा बेगम से इतनी मार खाने के बाद भी वो उफ़ तक न बोला था और चुपचाप इनके निकाले जाने पर घर से निकल गया था। जिस दिन से वो गया था, मुड़कर कोई खैर खबर भी तो नहीं दी थी। चाहे कुछ भी था, वो एक माँ थी, मानती थी इनके बेटे ने जो गुनाह किया था वो नाकाबिले तलाफ़ी था। मगर वो भी क्या करती, सीने में एक माँ का जो दिल था वो तो अपने बच्चे की नादानियों पर धनस्ता आंखें बंद कर लेने वाला था। ममता के हाथों मजबूर होकर इसे आ छेड़ा था और इनका तीर ऐन निशाने पर लगा था। तभी इसके आने की नवीद सुनकर अब सुकून में थी। राहम घर में दाखिल हुआ तो हस्बे मामूल घर में वही सन्नाटा था जो अब इसे बुरी तरह चुभने लगा था। इन 6 माह में इसने पूरी तरह महसूस कर लिया था जैसे मनीहा मैडम ने खुद को अपने हर हक से दस्तबरदार कर लिया था। 6 माह से वो इसकी ये रूटीन देख रहा था कि सुबह राहम के उठने से पहले वो किचन में या ज़ोहरा बेगम के कमरे में जा घुसती। इसकी यूनी से वापसी पर भी वो ज़ोहरा बेगम के पास होती, या हयात साहब के साथ शतरंज खेल रही होती, या स्टडी में होती। इसके रूम में जाने से पहले वो सो जाती या इसके सोने के बाद रूम में घुसती। रही बात संडे की, तो वो आए संडे हयात साहब के साथ अपने मेके रवाना हो जाती। अब जबकि वो स्टडी से फ्री हुआ था और फरागत के लम्हे मैसर आए थे, ये तो तब नोट किया कि मोहतरमा इसे घास तक डालने को तैयार नहीं है। अब तो राहम ने ऑफिस भी ज्वाइन कर लिया था। बहुत हैरत की बात थी कि शादी की पहली रात को ही अपनी बीवी, अपनी इज़्ज़त, अपने नस्फ़े बेहतर को ये कहने वाला शख्स कि इसे इसमें किसी भी किस्म की दिलचस्पी नहीं है, अब इसकी एक नज़र इल्तफ़ात के लिए तड़प रहा था। मनीहा ने इसे इस पहली रात ही हैरत में मुब्तला किया था, अब इसे इसके हाल पर छोड़ दिया था। तब इसे तकलीफ़ थी, वो इसके इस अजीब और गैर फितरी रवैये से परेशान था।
बुरी तरह झंझला रहा था। वो इसे अच्छा खासा इग्नोर कर रही थी। ये बात तो बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त और नाकाबिले यकीन थी। वो राहम अबरक के लिए एक मामा एक पहेली साबित हो रही थी, जिसे वो करीब जाकर सुलझाना चाहता था। इस पज़ल को हल करना चाहता था। सबसे बड़ी बात इसकी तवज्जो हासिल करना चाहता था। वो इसके बारे में सोचे, बात करे, इसके आगे पीछे फिरे। आखिर शौहर था इसका। वो इसके मामले में क्यों इतनी लापरवाह बन रही थी? आम ख़वातीन तो शौहरों से अपना हक हलक में हाथ तक डालकर वसूल कर लिया करती हैं, पर मनीहा ने ऐसा कुछ क्यों नहीं किया था? वो ऐसी क्यों थी? सबसे अलग, सबसे मुख्तलिफ, अनोखी और अछूती। अब भी राहम घने बालों में हाथ फेरता इसके रूम में दाखिल हुआ तो वो कहीं नहीं थी। इसके माथे पर बेशुमार बल लाए। वो फिर रात के 11 बजे हयात साहब के स्टडी में घुसी हुई होगी, इस बात से लापरवाह और बेखबर कि वो ऑफिस से घर आ चुका है। वो बुरी तरह झंझना उठा था। आज तो राहम के कदम खुद ब खुद स्टडी रूम की जानिब उठे थे। पैंट की पॉकेट्स में हाथ डाले वो स्टडी की दौर तक आया था। हस्बे तवक्का वो कार्ड पर नेम दराज किसी नावल में घुसी हुई थी। स्किन और ब्लैक इम्तजाज की फ्राक में नाजुक सरापा सराहे जाने के काबिल था। वह बगौर इसे देखे गया। आखिर ऐसा क्या किया जाए कि इसकी सारी लापरवाही, सारी बेनियाजी एक तरफ धड़ी की धड़ी रह जाए। दिल में ताने बाने बनते राहम की नज़र इसके सामने पड़े टेबल पर शान से रखी इस डायरी पर पड़ी, जिसमें वो दिन रात घुसी रहती थी। मैडम, तुम्हारी बेतवज्जही, बेनियाजी की ऐसी की तैसी। वो चुपके से आगे बढ़ा। वो पूरी तरह नावल में मनहमक थी कि पता न चला कब इसकी अजीज अज़जान चीज़ मुखालफे क़ुव्वत के कब्ज़े में जा चुकी थी। मेरे वजूद को बांधा है किस तवीज़ धागे से कि तेरे बिन कुछ सुनाई कुछ समझाई नहीं देता। राहम ने आवाज़ बुलंद डायरी के बीच से पढ़ा तो मनीहा के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ी। इस हमराज डायरी में ही तो इसकी बेनियाजियों के कई राज सफन थे। वो झटके से कॉट से उठी थी। बुखलाहट इतनी थी कि दुपट्टे का भी होश नहीं रहा। वो इसकी जानिब लपकी और यही तो वो चाहता था। तो अज्जब की बात थी कि इसे कहने वाला कि वो इससे दूर रहेगा, आज खुद ही चाहता था वो इसके करीब चली आए। राहम, कितनी बुरी बात है ये, गैर इखलाकी हरकत है किसी की पर्सनल चीज़ यूं बगैर परमिशन के लेना। वापस दे मुझे, वो सीखे लहजे में कहती। इसके पास खड़ी अब हमक हमक कर डायरी छीनने की कोशिश कर रही थी, जो इसने दाएं हाथ में थामी फ़िज़ा में बहुत ऊंचाई में बुलंद कर रखी थी। पोइट्री ही तो है, मुझे पसंद आई, पढ़ कर दे दूंगा। वो लापरवाही से बोला। देते हैं राहम के मैं मामू को शिकायत लगाऊं आपकी? वो दांत पीस कर बोली थी और बिल्कुल इसके साथ जुड़कर इसका हाथ नीचे खींचने की कोशिश की, जो कि इससे हो नहीं पा रहा था। ये बात है तो ये डायरी अब मुझसे लेकर दिखाओ मुन्नी। वो इसके छोटे कद और नाम पर टोनट करता, इसके पहलू में चुटकी काटता, कहका लगाता वहां से फरार हो चुका था। यूं राहम अदरक कहीं के। मनीहा भी चलाकर अबरक को अदरक बनाती, दांत कचकचाकर इसके पीछे लपकी। राहम अपने रूम में आया था और अब बेड के इर्द गिर्द वो आगे आगे था और मनीहा इसके पीछे पीछे। मुन्नी नहीं पकड़ सकती मुझे, अदरक मुझे मेरी डायरी वापस करे। वो झंझलाई और अचानक बेड के ऊपर चढ़कर इस तक पहुंची। वो कहके लगाकर भागा, मगर इसकी शर्ट मनीहा के हाथ आई थी। मनीहा ने इसकी शर्ट खींची। वो लड़खड़ाया और पुश्त के बल पीछे मनीहा के ऊपर ही गिरा। मनीहा भी अपना तवाज़ुन बरकरार न रख पाई और पुश्त के बल बेड पर गिरी। अब सूरत हाल कुछ यूं थी कि मनीहा बेड पर लेटी थी और इसके ऊपर भारी भरकम राहम गिरा हंस हंस कर लूट फूट हो रहा था। राहम, मुझे सांस भी नहीं आ रहा, वो बमुश्किल ही घुटी घुटी आवाज़ में बोल पाई थी। राहम इसकी इस हालत पर रहम खाते हुए नीचे बेड पर उतरा। वह झटके से उठ बैठी। दुपट्टा भी जाने कहाँ गिरा था। वो बुरी तरह बुखलाई थी। फ्रॉक के अगले पिछले गहरे गले में से इसकी रनाइयाँ साफ झलक रही थी। स्किन करती स्याह शलवार में सादगी बड़ा हसीन रूप तौबा शक्न हद तक महका देने वाला था।
تبھی بغیر سوچے سمجھے راہم نے اس کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے سینے پر گرایا تھا۔ منیہا تو پہلے ہی بخلاہٹ کا شکار تھی، اب خود کو اس سچویشن میں دیکھ اس کے 14 طبق روشن ہوئے تھے۔ راہم نے اس کے کیچر میں مقید بال کھولے تھے، بالوں کی خوشبوؤں میں بھی ابشار راہم کے کندھوں پر بکھری تھی۔ اب وہ بغور اس کے تاثرات دیکھ رہا تھا جو اس کی ذرا سی قربت سے ہلکان ہوتی، لب و نیم وا کیے لمبے لمبے سانس بھر رہی تھی اور آنکھیں سختی سے بند کر رکھی تھی، گلے میں سے حسن کے نشیب و فراز دعوت نظارہ دے رہے تھے۔ راہم کو جانے کیا سوجا کہ ذرا سا سر اٹھا کر اس کی بیک بون کو اپنے ہونٹوں سے چھو لیا۔ اس کے لبوں سے سسکی سی برآمد ہوئی۔ راہم اس کی غیر ہوئی حالت پر گہرا مسکرایا، اس کی کانپتی ٹانگوں کو اپنی ٹانگ کے حصار میں لیا۔ منیہا نے مچل کر اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اوپر سے اٹھنے کی کوشش کی، جو کہ اس نے اس کی کلائیاں شدت سے دبوچ کر انہیں اسی کی کمر پر باندھ کر اسے ناکام بنا دیا۔ راہم، یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ راہم اس کے اتنے قریب تھا کہ منیہا کی گرم سانسیں اسے اپنے چہرے پر محسوس ہو رہی تھی۔ وہ اس کا چہرہ اور لرزتے ہونٹ بغور دیکھ رہا تھا۔ جب اپنے ہی فون کی بیل پر ہوش کی دنیا میں واپس لوٹا، راہم نے جلدی سے منیہا کو نرمی سے خود سے نیچے اتارا تھا۔ "آئی ایم سوری"، وہ اپنی ڈائری لے لو، وہ کہتا ایشو کا نمبر دیکھتا اپنے خول میں سمٹتا فوراً روم سے باہر نکلا تھا۔ ایشو سے کافی دیر بات کر کے ڈائننگ ٹیبل تک آیا تو منیہا زہرا بیگم اور حیات صاحب کے ساتھ باتوں میں مصروف تھی۔ راہم نے بھی آ کر اپنی سیٹ سنبھالی۔ اب وہ خاموشی سے کھانا کھا رہا تھا، مگر سننے کی تمام تر حساسیت اس کی جانب متوجہ تھی، جس نے اپنی باتوں، چٹکلوں اور ہنسی مذاق سے محفل کو زعفران زار بنایا ہوا تھا۔ زہرا بیگم اور حیات اس کے شوشوں پر دل کھول کر ہنس رہے تھے، جبکہ اب تو راہم بھی اس کی دلچسپی باتوں پر کھل کر مسکراتا ان کا ساتھ دے رہا تھا۔ کھانا کھایا تو وہ آج جان بوجھ کر کچن میں بیٹھا رہا، بظاہر اپنے فون کی جانب متوجہ تھا۔ وہ کچن سمیٹ رہی تھی، گھر میں ملازمہ بھی تھی، مگر اس وقت شاید وہ خود سارا کچن سمیٹتی تھی۔ شاید وہ فطرتاً باتونی تھی۔ اب راہم سے باتیں کرنے لگی۔ وہ مسلسل بولے جا رہی تھی، "رانجھا رانجھا کر دی وے میں آپے رانجھا ہوئی، رانجھا رانجھا سدو نی مینوں ہیر نہ آکھو کوئی"۔ وہ انہماک سے اپنا کام کر رہی تھی، گلابی گدا سا نازک وجود۔ راہم نے اس سرتاپا غور سے دیکھا، اب وہ بھی اس سے باتیں کرنے لگا تھا۔ وہ تمام تر توجہ سے اس کے ہلتے گلابی ہونٹ دیکھ رہا تھا۔ دیکھ نہ پکڑا گیا، عشق میں جکڑا گیا، آنکھ کے دوش میں دل بے وجہ پکڑا گیا۔ "چائے پئیں گے"، اس نے اپنی چائے رکھی اور ساتھ اسے بھی آفر دی۔ "شیور"، راہم نے کہا۔ اس نے اپنا کام نپٹایا اور اب چائے کا ایک مگ راہم کے سامنے رکھا اور ایک خود اپنے لبوں سے لگایا۔ "تم وسیع شاہ کے بارے میں کچھ بتا رہی تھی مجھے"، راہم نے پھر اسے چھیڑ دیا۔ وہ ایک مرتبہ پھر شروع ہو چکی تھی۔ "میں نے جی بھر کے تجھ کو دیکھ لیا، تجھے الجھ کے کچھ سوالوں میں"، وسیع شاہ، وہ گرم چائے گھونٹ گھونٹ پیتا، اب پھر ماہیت سے اسے دیکھے گیا اور سوچ رہا تھا۔ وہ اس کی نگاہوں سے انجان تھی یا انجان بننے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ راہم کی جانب دیکھتی تھی تو راہم کو اس کی نگاہوں کی گہرائیوں سے جھرجھری سی محسوس ہوتی تھی۔ "مجھے مامی بلا رہی ہیں"، منیہا نے اپنا مگ سنک میں رکھتے کہا تھا اور وہاں سے کھسک گئی۔ راہم مسکرایا تھا، اسے شاید الہام ہوا تھا کہ اسے مامی نے بلایا تھا۔ وہ مسکراتا اپنے روم میں آیا تھا۔ مرتضیٰ گھر لوٹا تھا، تھکے ہارے شکست خوردہ مسافر کی طرح۔ ناصرہ بیگم لاؤنج میں بیٹھی تھی، مناہل ان کے سر میں تیل کی مالش کر رہی تھی۔ مناہل کو اسے دیکھ چہرے پر ہوائیاں اڑی تھیں اور جب اسے لاؤنج میں ہی آتے دیکھا تو وہ بے اختیار 2 قدم پیچھے ہٹی تھی۔ مرتضیٰ آ کر ان کے قدموں میں بیٹھا تھا۔ "آئی ایم سوری امی"، دل ٹوٹ کر کرچی کرچی ہو چکا تھا۔ ٹھیک سے نہ رویا تھا، نہ چین سے سویا تھا۔ اب جب کہ ماں کی آغوش نصیب ہوئی تھی تو اس نے خود کو روکا نہیں تھا۔ وہ ان کی گود میں سر دے کر پاؤں پکڑ کر رو دیا تھا۔ "مجھے میری ہر غلطی، کوتاہی، گناہ اور نافرمانی کے لیے معاف کر دیں امی پلیز"۔
वो रोए गया। नासरा बेगम भी रो दी थी। धीमे से इसके घने बालों में हाथ फेरा, इसके बालों पर भरोसा दिया। मनाहा लब काटती वहां से खिसक आई थी। नासरा बेगम ने इसे माफ कर दिया था। मुर्तज़ा के दिल को कुछ सुकून मिला। अभी इससे माफ़ी भी तो नहीं मांग सकता था। आखिर मांगता भी किस मुंह से कि जो इससे मनाहल के साथ बदसलूकी की थी वो खुद से भी दोहराना नहीं चाहता था कि जाके माफ़ी मांगने पर वो सब दोहराते। वो इसकी माफ़ी इसके मुंह पर दे मारती। मुर्तज़ा अपने कमरे में दाखिल हुआ तो वो कमरा इसी रात की बर्बादी वाला मंजर पेश कर रहा था जैसे वो इस दिन इसे छोड़कर गया था। पहले तो इसने अक्सर मनाहल को ही देखा था अपने रूम की सफाई करते, कि अगर मुलाजमा सफाई करती और इसकी कोई छोटी सी भी चीज़ इधर उधर हो जाती तो वो एक हंगामा मचा देता था। यकीनन अब मनाहल पीछे से भी इस कमरे में नहीं आई होगी। वो अपनी ही सोच पर तल्खियाँ मुस्कुराया था। यकीनन वो आती भी क्यों, इस कमरे में कौन से ऐसे फूलों के हार पहनाए गए थे। मुर्तज़ा ने खुद ही सारे रूम की डस्टिंग की थी। बेड का हशर देख इस पर अजीब तरह की वहशत और बेकली सी तारी हो रही थी। तभी इसने तेज़ी से हाथ चलाए थे। घुटन सी महसूस हुई तो तमाम खिड़कियां खोल दी। फूलों वाली सारी मुसहरी इसने उतार फेंकी थी। कुछ ही देर बाद कमरे की हालत काफ़ी बेहतर हो चुकी थी। वो बेड पर ढह गया। इसके बाद 3 दिन हो चुके थे। वो नोट कर रहा था। वो इससे छुप जाती थी, सामने नहीं आती थी। ज़्यादातर कोशिश करती इसके आने से पहले अपने सारे काम निपटाकर नासरा बेगम के कमरे में गोशानशीन हो जाए। मुर्तज़ा के रूम की जानिब तो वो भटकी भी नहीं थी। इसे देखकर बुरी तरह सहम जाती थी और इसका यह डरना सहना और एहतियाती तदाबीर मुर्तज़ा को और ज़्यादा शर्मिंदगी के घड़े में गाड़ देती थी। आज संडे था और वो बहुत लेट सोकर उठा था। जॉब की जानिब से इसे लाहौर से पिंडी ब्रांच शिफ्ट होना था और ये बात इसे सबको बतानी थी। वो सोकर उठा, पहलू में देखा तो खाली बेड मुँह चढ़ा रहा था। इसका बुरी तरह मूड खराब हुआ। राहम नाश्ते की टेबल तक आया था। अब तो दोपहर के खाने की तैयारियां चल रही थी। इसने इधर उधर देखा, वो कहीं नहीं थी। अब तो निगाहें बिला इरादा ही इसको ढूंढती रहती थी। अब जब वो नहीं दिखी तो मज़ीद पतंगे लगे। मनीहा कहाँ है? इसने ज़ोहरा बेगम से पूछा। अभी तक लॉन में है, मगर बोल रही थी कि तुम्हारे बाबा के साथ कुछ देर तक रहीला के पास जाएगी। यह सुनते ही इसके माथे पर बेशुमार बल आए थे। मम्मा मैं रूम में हूँ, मनीहा को रूम में भेजें। इसके सख्त गंभीर लहजे पर ज़ोहरा बेगम चौंकी थी। क्या हुआ राहम, सब ठीक तो है ना? वो परेशान हुई। जी मम्मा सब ठीक है। इसका अंदाज अब भी इश्ताल अंगेज ही था। अरे नाश्ता तो कर लो, ज़ोहरा बेगम ने कहा, मगर वो अनसुनी करता रूम में दाखिल हो गया था। जाने किस चीज़ का इस कदर गुस्सा और इश्ताल था। वो अपनी फूली हुई कपड़ियाँ सहलाने लगा। कुछ ही देर बाद वो मुस्कुराती कमरे में दाखिल हुई थी। राहम आपने बुलाया था मुझे? तो और क्या, यहाँ मेरी 1000 माएँ हैं या बीवियाँ जो इनमें से किसी एक को बुला लूँगा। इसके सर से लहजे पर मनीहा की मुस्कान पल भर में गायब हुई थी। जी बताएं क्या काम था? इसने उंगलियां चटखाते अब निगाहें झुकाकर कहा था। राहम को फिर जंजलाहट हुई। ठीक मैं बोलूँगा तो ही तुम्हें अपनी जिम्मेदारियों का एहसास होगा, नहीं तो नहीं। मनीहा मैं पूछता हूँ तुम इतनी लापरवाह क्यों हो? राहम का तलख लहजा मनीहा की आंखें नम हुई। क्या हुआ राहम, क्या किया मैंने? मनीहा ने खौफजदा लहजे में पूछा था। अच्छा बताओ, 6 माह हो गए शादी को। किस दिन तुमने मेरे छोटे मोटे काम किए, जैसा कि कपड़े निकालना या मेरी चीज़ें, कपड़े, जूते, छोटी मोटी चीज़ों का ख्याल रखना? इससे मम्मा और बाबा को शक नहीं हुआ होगा? तमाशा लगाना चाहती है मेरा? जाने किस चीज़ की भड़ास थी जो वो यूँ निकाले जा रहा था। मनीहा ने ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाया, मगर ये ना बोल सकी कि खुद ही खुद से अपनी चीज़ों से दूर रहने को बोला था। और बताओ, 6 माह हो गए तुम्हें अपनी अम्मी की तरफ जाते हुए। एक शौहर होने के नाते इन 6 माह में इधर जाने से पहले कितनी बार इजाज़त ली तुमने मुझसे?
वो अब भी काटदार लहजे में बोला था। वो इसके सामने सर झुकाए खड़ी थी। आई एम सॉरी राहम, कसूर ना होते हुए भी मनीहा ने माफ़ी मांगी थी। गले में फंदा सा अटक चुका था, आंसू बेख्तियार होकर बह निकले और अब ज़मीन पर टिप टिप बरसने लगे। अरे अरे, मैंने ये नहीं कहा कि तुम अब मुझे रोक कर दिखाओ, मैं मजाक कर रहा था सच्ची। राहम इसका आंसुओं से तर चेहरा देखकर गड़बड़ाया था। इसका चेहरा हाथों में भरा और अंगूठों से इसके आंसू साफ किए। मनीहा के आंसू जब गिरना बंद न हुए तो राहम ने बुरी तरह अपने लब काटे थे। इसे समझ नहीं आई थी कि आखिर इसे तकलीफ क्या हुई। बैठे बैठाए इसीलिए फौरन अपनी बात से भी पलट गया कि वो मजाक कर रहा है, हालांकि वो सच में गुस्से से पागल हुआ था। अपने खुद जज्बात एहसासात इसके समझ से बालातर थे। मनीहा, फौरन से पहले अगर ये तुम्हारे आंसू गिरना बंद ना हुए तो मैं सच में नाराज़ हो जाऊंगा। राहम ने कहते इसे अपने कशीदा सीने में भूंचा था। मनीहा अब इसकी कमर पर हाथ बांधे इसके सीने में मुंह दिए रोने का शुगल फरमा रही थी। मनीहा, अब चुप करना है कि नहीं? राहम ने इसकी कमर पर गिरफ्त में सख्ती लाते पूछा। अपनी शर्ट भगोते इसके आंसू अब राहम को तकलीफ दे रहे थे। बड़ी मुश्किल से फिर इसने इसे चुप करवाया था। कितना दिल चाहा था राहम का कि इसके ये आंसू अपने लबों से कीमती मोतियों की तरह चुन ले। वो अब सू करने में मसरूफ़ थी जब हयात साहब दस्तक देकर कमरे में दाखिल हुए। मनीहा, चलो बेटे चलते हैं, उन्होंने मसरूफ़ से अंदाज में कहा। मामू, मुझे ज़रूरी काम है, मुझे नहीं जाना, इसने आहिस्तगी से कहा था। हयात साहब ने चौंक कर पहले इसे फिर इसकी भीगी आंखों और एंड में राहम को बुरी तरह घूरा था। पापा, ये जाएगी जाएगी क्यों नहीं? पर आज मैं फ्री हूँ तो खुद इसे साथ लेकर जाऊंगा, राहम ने इत्मीनान से कहा। मनीहा ने हैरत से इसे देखा। ठीक, ले जाओ, पर ख्याल रखना बच्ची का, उन्होंने इसकी भीगी पलकों को देख कुछ जताते से अंदाज में कहा। तो राहम ने दांतों तले लब दबाया। हयात साहब जा चुके। वो सटल अपनी जगह पर जमी खड़ी शशोपंज में मुब्तला थी। जाओ, जाकर तैयार हो जाओ, इतने में किचन में जाकर कुछ खा लो, और मम्मा पापा से ज़रूरी बात भी करनी है, तुम्हें रास्ते में बताऊंगा। वो कहते सुकून से बाहर निकला था। मनीहा ने इसे जाते देखा, फिर खुद ही अपने बागी ख्यालात पर सर झटका। मुर्तज़ा ऑफिस से थका हारा घर लौटा था, मगर तभी किसी काम से वापस बाहर जाना पड़ा। अब फिर घर लेट आया था। इसे कंपनी की जानिब से घर और गाड़ी दी गई थी। अपनी पहली कामयाबी पर वो बहुत खुश था और आते वक्त बेकरी होकर आया था। नासरा बेगम तो केक खाती नहीं थी, मगर वो बहुत शौक से खाती थी, वो भी आलमंड केक। इसीलिए मुर्तज़ा ने वही पैक करवाया था। अब घर लौटा तो काफ़ी खामोशी थी घर में। इसने केक लाकर फ्रीज़र में रखा, खाना निकाल कर खाया। जानता जो था वो बुज़दिल चूहिया इसके डर से कहीं दुबक कर सो गई होगी। और रही बात नासरा बेगम की, तो माँ को क्या डिस्टर्ब करना, मगर घर और गाड़ी मिलने की तो खुशखबरी इन्हें सुनानी ही थी। तभी मुर्तज़ा नासरा बेगम से बात करने इनके कमरे में बगैर दस्तक के दाखिल हुआ था। अगला मंजर नहायत नाकाबिले फ़हम था कि वो अपनी जगह पर ही खड़ा पूरी जान से हिल चुका था। पहले जिसे कभी नज़र भरकर देखा भी नहीं, अब जब रिश्ता बदला था तो देखने का अंदाज क्यों ना बदलता। इसने बेहतरिया निगाहों को भटकने से रोका, मगर एक तो मलकियत का एहसास, दूसरा इसे जैसे मर्जी चाहे देखने के हक का एहसास सर चढ़कर बोला था। तभी अब वो बड़ी गहरी निगाह से फुर्सत से इसे देखने में मसरूफ़ था। मिनाहल सोफे पर आड़ी तिरछी लेटी गहरी नींद में थी। नाइट ड्रेस के तौर पर अपने चूड़ीदार पजामे के ऊपर नासरा बेगम का ढीला ढाला कुर्ता पहन रखा था। वो कुर्ता इतना ढीला था कि इसमें दो दो मनाहल समा सकती थी। बाजू कोहनियों के ऊपर तक फोल्ड कर रखे थे। दुपट्टा सोफे की टेक पर झूल रहा था। खुद वो इस पोजीशन में लेटी थी। लिबास बिखरा हुआ बेतरतीब सा था। कमीज ढीली और बड़ी होने की वजह से गला भी काफ़ी गहरा था, जिसमें से कुंदन बदन के नशीबो फराज और नज़ाकत छलक छलक कर अपने आप का दावत नज़ारा दे रहे थे।
एक बाजू सोफे से नीचे झूल रहा था और एक वो पेट पर रखे हुए थी। सर काफी ऊंचा था, सुबह तक तो नाजुक वजूद और गर्दन दोनों अकड़ जाती। मुर्तजा ने एक गहरी सांस भरी। करने क्या आया था और अब दिलो जान इस छोटी सी जान में उलझ कर रह गए थे। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज आ रही थी। मतलब नासरा बेगम वजू कर रही थी। वो धीमे कदमों से चलता इसके करीब तर चला आया। तभी वॉशरूम का दरवाज़ा खुला और नासरा बेगम बाहर निकली। एक नज़र बेटे को देखा, जिसकी तमाम तर तवज्जो सोफे पर अटकी हुई थी। वो बमुश्किल ही इनकी जानिब मतवज्जा हुआ था। अपने हाथ अपनी कमर पर बांधे और पाँव के अंगूठे से कारपेट रब की। क्या बात है मुर्तज़ा, कुछ कहना था? नासरा बेगम ने पूछा। जी अम्मी, मुझे ऑफिस की जानिब से घर मिला है और गाड़ी भी। इसने बताया। पहली कामयाबी बहुत बहुत मुबारक हो। नासरा बेगम मसरूर सी हुई। थैंक यू अम्मी। मुर्तज़ा ने इनका माथा चूमा। अम्मी, क्या आप लोग इधर शिफ्ट होना पसंद करेंगे? मुर्तज़ा ने कहते एक चौड़ नज़र फिर सोफे पर डाली। नहीं भई, अभी हमारा कोई प्रोग्राम नहीं। वैसे जब दिल चाहेगा चले जाएंगे, कोई मसला नहीं है, मगर अभी हम इधर ही सुकून में हैं। नासरा बेगम ने कुछ सोचते रसान से समझाया तो इसने उस बात में सर हिलाया। वो जो इशा की नमाज अदा करने वाली थी, इसे हनोज इधर ही जमे देख अपनी चादर दुरुस्त करती संजीदगी से पीछे मुड़कर देखा। क्या बात है मुर्तज़ा, कुछ और भी कहना है या कुछ चाहिए? वो अम्मी, ये इधर क्यों सो रही है? मतलब कि कंफर्टेबल नहीं, इधर बेसुकून ही है। बेड पर क्यों नहीं सो रही? झिझकते पूछ बैठा। इशा की नमाज अदा करके इधर बैठी तस्बीहात पढ़ रही थी। नींद आई होगी तो इधर ही सो गई। अब मैं तो उठाकर बेड पर लटाने से रही, जब थकेगी तो खुद ही आ जाएगी। बेड पर वो जानबूझकर लापरवाही से कहती टांग की वजह से लाउंज में जा चुकी थी, जहाँ चेयर पर बैठकर नमाज अदा करती थी। इधर इसने गहरा सांस एक नज़र फिर इस हुस्न की देवी की जानिब देखा, जो अपने होशरुबा नर्मोगदा सरापे से बिल्कुल बेनियाज, इतनी बेखबर जाने कौन से जहां की सैर को निकली हुई थी। मुर्तज़ा ने आंखें बंद करके गहरा सांस भरा, फिर अचानक बड़े हक से इसकी जानिब मुड़ा था। नीचे झुककर नरमी से इसे बाजुओं में भरा, इसने जो अपने वजूद को ढीला छोड़ रखा था। मुर्तज़ा के इसे बाहों में भरने पर झटके से आकर इसके कशीदा सीने से लगी थी। मुर्तज़ा को लगा जैसे कोई खुशबुओं में लसी फूलों की डाल इसके चटानी सीने से टकराई थी। वो इसे बेड तक लेकर आया। दिल बेईमान होने लगा, जैसे हमक हमक कर बोल रहा हो कि इसकी जगह इस बेड पर तू नहीं है। मुर्तज़ा की भटकती निगाहें अब इसके गुलाबी नीमो लब में उलझी थी। मुर्तज़ा ने इसे बेड पर लटाया। वो कसमसाकर बाएं करवट लेटी थी। सर ढलक कर बाएं तरफ गिरा तो अब मुर्तज़ा इसकी गर्दन और सीने पर अपने ही दांतों के निशान देखकर शर्मिंदगी से ज़मीन में गड़ा था। वो तो इतनी नरमो मुलायम और गुदास थी कि कोई पागल का बच्चा ही होता जो इसे फूलों से भी इज़्ज़त पहुँचाता। कहाँ वो इसके साथ इतनी दरिंदगी कर चुका था कि अब खुद से भी नज़रें नहीं मिला पा रहा था, मगर अब टांगे इसी कमरे में और निगाहें इसके चेहरे पर ही जम सी गई थी। मुर्तज़ा ने बहुत बेख्तियार झुककर अपने हाथ के अंगूठे से इसका निचला लब सहलाया था। वो बुरी तरह कसमसाई थी। नींद में भी शायद ये लम्स इसे पसंद नहीं आया था। तभी कड़वा सा मुंह बनाती करवट बदल गई थी और अब वो जिस पोजीशन और जिस कंडीशन में इसकी जानिब पुश्त किए लेटी थी, मुर्तज़ा का दिल उछलकर हलक में आया था। वो तेज़ी से इस रूम से बाहर निकला था। नासरा बेगम नमाज अदा करके कमरे में दाखिल हुई तो इसे बेड पर लेटे देख बेख्तियार मुस्कुराई थी, मगर अभी इस गधे नलायक की सज़ा कब ख़त्म हुई थी, जो वो अब इस पर भरोसा करते हुए इसे मनाहल सौंप देती। मनाहल की सुबह नासरा बेगम के पहलू में आंख खुली थी। वो बैठी कुरान पाक की तिलावत कर रही थी। वो काफ़ी देर यूं ही लेटी रही। फिर ज़हन में एक झमाका सा हुआ। वो तो बैठी बैठी सोफे पर सो गई थी, तो यहाँ बेड पर कैसे आई? इसे अच्छी तरह याद था वो रात के किसी पहर नहीं उठी थी, जो उठकर खुद बेड पर आकर लेट जाती। चोर निगाहों से नासरा बेगम को देखा। फुफ्फो अम्मी,
آخر الجھن تھی تو سلجھانے کے لیے انہیں پکار ہی لیا۔ جی ناصرہ بیگم نے اسے دیکھا اور نیچے منہ کر کے مسکرائیں۔ وہ میں بیڈ پر کیسے آئی؟ انگلیاں چٹکھاتے پوچھ ہی لیا۔ مرتضیٰ آیا تھا، میں تو عشاء پڑھنے چلی گئی تھی، جب واپس کمرے میں آئی تو تم صوفے سے بیڈ پر تھی۔ انہوں نے مہم الفاظ میں اسے بتایا، مگر یہ سن کر اس پر غشی طاری ہوتے ہوتے بچی تھی۔ خوف سے خود میں سمٹ گئی، بلکہ ناصرہ بیگم کی گود میں ہی منہ دے لیا۔ وہ گہرا سا مسکرا دی۔ یہ اگلے دن کی بات تھی جب مرتضیٰ اپنے روم میں تھا، لیٹ سو کر اٹھا تھا۔ سنڈے کا دن تھا اور اسے شدید چائے کی طلب ہو رہی تھی۔ امی میرے لیے کپ چائے کا بھجوا دیں پلیز۔ اس نے دروازے میں کھڑے ہو کر بانک لگائی۔ اسے لگا شاید وہ چائے لے کر اس کے کمرے تک آئی، مگر کچھ ہی دیر بعد ناصرہ بیگم آہستگی سے چلتی اس کے کمرے تک آئی تھی چائے لے کر۔ وہ جھنجھلایا، ارے امی! اوہو، آپ کیوں آئی چائے لے کر؟ مجھے آواز دے دیتی، میں خود کپ لینے آ جاتا کچن میں۔ اس نے انہیں سہارا دے کر کپ تھاما اور ایک گسیلی نظر کچن میں ڈالی، جس کی کھڑکی میں سے اسے مناہل کی پیٹھ نظر آ رہی تھی۔ کوئی بات نہیں، تم پیو چائے، میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں، آرام کروں گی۔ اوکے جائیں آپ، مرتضیٰ نے کہا۔ ناصرہ بیگم اپنے کمرے میں چلے گئی۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ان حرکتوں سے اس کی تمام تر توجہ اپنی جانب مبذول کروا رہی تھی۔ چائے پی کر اس نے بیزاری سے شوز پہنے اور کپ کچن میں رکھنے آیا۔ اسے کچن کی جانب آتا دیکھ مناہل کچن سے نکل کر فوراً ناصرہ بیگم والے روم میں بھاگ گئی تھی۔ بزدل چوہیا، وہ بڑبڑاتا گھر سے ہی باہر نکل گیا۔ مرتضیٰ سرِ شام گھر آ چکا تھا اور آ کر سو گیا۔ رات کا کھانا بھی نہیں کھایا۔ رات کے 12:15 بجے آنکھ کھلی تو پیٹ میں ایک چوہیا کودنے لگی۔ وہ اپنی سوچ پر ہی مسکراتا کمرے سے باہر نکل کر کچن کی جانب گیا۔ کچن سے آتی کھٹر پٹر کی آواز پر مرتضیٰ اس طرف چلا آیا۔ یہ آدھی رات کو کچن میں کون ہے؟ وہ بڑبڑاتا کچن تک آیا۔ ڈور میں کھڑے ہو کر دیکھا، سامنے ہی وہ سی گرین گھٹنوں تک کرتی، نیچے گھیر دار شلوار میں فریزر کے پاس کھڑی پانی پی رہی تھی۔ مناہل نے پانی پیتے آہٹ پر پیچھے مڑ کر دیکھا تو چہرہ خوف کی انتہا سے لٹھے کی طرح سفید پڑ گیا۔ مناہل کے ہاتھ سے گلاس چھناکے کے ساتھ فرش پر گر کر ٹوٹا تھا۔ اس کا پورا وجود تھر تھر کانپنے لگا۔ مرتضیٰ اس کے ساتھ جتنی حیوانیت اور درندگی کر چکا تھا، اب خود سے اسے اتنا ڈرتا دیکھ اس کے یہ تاثرات نوٹ کر اب اس کا دل کیا چلو بھر پانی میں ڈوب مرے۔ مناہل نے اپنے وجود فریج کی اوٹ میں چھپا لیا تھا۔ اف لمبو ڈرکولا، یہ کہاں سے ٹپک پڑا؟ کیسے جان بچاؤں اپنی؟ مناہل نے دل میں آیت الکرسی پڑھی اور مرتضیٰ کے اوپر جیسے گھڑوں پانی پڑا تھا۔ وہ 2 قدم آگے آیا۔ مناہل میری بات، اس کے الفاظ منہ میں ہی تھے جب وہ بری طرح اچھل کر کچن کیبن سے لگی۔ برتن تیز آواز سے آپس میں بجے تھے۔ قلبِ مرتضیٰ اسے یوں دیکھ گہرا مسکرایا تھا۔ یہ دل بھی بڑا کتا کمینہ تھا جو اب اسے پریشان کر کے مزے لے رہا تھا۔ وہ شرارت میں جان بوجھ کر 1 قدم آگے آیا۔ مناہل، بزدل چوہیا، بات تو سنو یار۔ وہ جتنی تیزی سے آگے آیا تھا، مناہل اتنی ہی تیزی سے اس کے پہلو سے نکل کر تیر کی طرح اندر اپنے اور ناصرہ بیگم کے مشترکہ کمرے میں بھاگ کر غائب ہو گئی تھی۔ وہ اب پھر مسکراتا اس کے پیچھے روم تک آیا تھا، مگر وہ اندر سے دروازہ اچھے سے لاک کر کے ناصرہ بیگم کے پہلو میں جا دبکی۔ ابھی بھی تھر تھر کانپ رہی تھی اور یہ منظر اس نے کھڑکی سے دیکھا تھا۔ اس کی پتلی ہوئی حالت دیکھ پھر ہنسی آئی۔ خرافاتی دماغ نے پھر ایک کھچڑی پکائی۔ تبھی موبائل نکال کر جلدی سے ایک میسج ٹائپ کیا اور اس بزدل چوہیا کو سینڈ کر دیا جو ناصرہ بیگم میں گھسی جا رہی تھی۔ جیسے مرتضیٰ کوئی انسان نہیں، وہ بلی ہو گیا جو چوزے کو مرغی کے پروں میں سے ہی چھین کر لے جاتی ہے۔ حد ہے، میسج ٹون پر وہ چونکی تھی۔ ڈرتے ڈرتے تکیے سے فون نکالا اور میسج اوپن کیا۔ لاہور سے 50 میل دور تک جب کوئی چوہیا نہیں سوتی ہے تو اس کی پھپھو اسے کہتی ہے سو جاؤ بزدل چوہیا، نہیں تو مرتضیٰ آ جائے گا۔ مناہل کے ہاتھ سے فون چھوٹ کر اس کے منہ پر ہی بجا تھا۔ وہ اچھلی، ناصرہ بیگم ہلی تو وہ پھر سے موبائل کسی اچھوت کی طرح
ایک طرف پھینکتی ان میں دبک گئی۔ باہر اس کے قہقہے کا فوارہ چھوٹا تھا جو اس نے بمشکل اپنے منہ پر ہاتھ رکھ کر کنٹرول کیا اور اپنے کمرے میں چلا آیا۔ مناہل نے ناصرہ بیگم کے وجود میں خود کو چھپا لیا تھا۔ کسی پل سکون و قرار نہیں تھا۔ وہ اس سے پوری طرح بدظن اور بدگمان ہو چکی تھی۔ اس کی آنکھیں بار بار نم ہو رہی تھیں۔ وہ بس اسے تکلیف ہی پہنچا سکتا تھا، اسے پریشان کر کے خوشی محسوس کرتا تھا، اور یہ بات مناہل چین نہیں لینے دیتی تھی۔ اے کاش وہ اتنا بے حس، اتنا ظالم نہ ہوتا۔ اسے پورا یقین ہو چکا تھا کہ وہ جسے اپنا دل دے بیٹھی تھی ایک اچھا انسان ہرگز۔ یہ دن اس نے کس قدر اذیت میں گزارے تھے یہ وہی جانتی تھی۔ کتنی دیر سونے کی کوشش کرنے کے باوجود وہ اپنی دہشت سے بک سے اس کی نیند اڑا چکا تھا، اور اب رات کے 2:30 بج چکے تھے۔ اسے کروٹ پر کروٹ بدلتے اب تو رو رو کر آنکھیں بھی خشک ہونے لگی تھی۔ دور کہیں سے تہجد کی اذانیں سنائی دی تو وہ اٹھ بیٹھی۔ سکون کی تلاش تھی تو یقیناً سکون تو ذکر الہی میں ہی تھا۔ وہ اٹھی اور جا کر وضو کر کے آئی۔ جانتی تھی اس وقت تک وہ جاگ ہی نہیں سکتا تھا۔ تبھی بے دھڑک لاؤنج میں آ کر سکون سے تہجد کے نوافل ادا کرنے لگی۔ وہ ناصرہ بیگم کے روم سے سیدھے اپنے روم میں آیا تھا۔ اپنا نائٹ ڈریس لے کر فوراً واش روم گھسا اور ٹھنڈے ٹھار شاور کے نیچے کافی دیر کھڑا رہ کر خود کو پرسکون اور ٹھنڈا کرنے لگا۔ ٹاول سے بال رگڑتا باہر آیا۔ دھیان کے پردے پر مسلسل ایک تشبیہ ابھر کر مدھم ہو رہی تھی۔ ابھی ابھی جو منظر دیکھ کر آیا تھا اس نے طبیعت کافی بوجھل کر دی تھی۔ وہ مکمل طور پر اس کی ملکیت ہوتے ہوئے، جسم و جاں سے صرف اور صرف اس کے ہوتے ہوئے بھی اس کی دسترس میں نہیں تھی۔ اور دکھ کی بات یہ تھی کہ یہ سراسر اس کی اپنی غلطیوں، اپنی کوتاہیوں کا نتیجہ تھا۔ گیلے بالوں میں ہاتھ پھیرتا بیڈ پر لیٹا تھا، اور پھر کافی دیر کروٹیں بدل بدل کر بھی نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی۔ جوان دل کی دھڑکنیں پورے جسم میں ارتعاش سا پیدا کر کے سلگتے تن بدن کو جیسے کسی آگ کی بھٹی میں جھونک رہی تھی۔ خود کو سنبھالنا ننگی تلوار پر چلنے کے مترادف تھا۔ اس جسم و جاں کی طلب اور جوانی کے منہ زور جذبوں کے تقاضے تھے جو کسی کروٹ، کسی لحظہ چین نہیں لینے دے رہے تھے۔ تبھی وہ اٹھ بیٹھا تھا۔ سائڈ ٹیبل سے سگریٹ کا پیکٹ نکال کر ایک سگریٹ لبوں میں دبائی تھی۔ یہ شغل بھی وہ ان 6 ماہ میں ناصرہ بیگم سے چھپ کر فرمانے لگا تھا۔ وہ اٹھا اور اپنی کھڑکی کے پاس کھڑے ہو کر اسموکنگ کرنے لگا۔ سکون تو تب بھی نہیں آیا اور پھر وہ جاگتا رہا۔ رات کے 2:30 بج چکے تھے، مگر جذبوں کی طغیانی میں کمی کی بجائے لمحہ بلمحہ اضافہ ہی ہوتا جا رہا تھا۔ دم سا گھٹنے لگا تو پہلے شرٹ اتار پھینکی۔ اب وہ صرف بنیان اور ٹراؤزر میں تھا۔ اس کے بعد بھی سکون آیا تو صحن میں نکل آیا۔ پوری ڈبی سگریٹ کی پھونکنے پر بھی سکون نہیں آیا تھا۔ وہ ابھی کے ابھی اسے دیکھنا چاہتا تھا، چھونا چاہتا تھا، محسوس کرنا چاہتا تھا۔ منہ زور جذبات سے اسے آگاہ کرنا چاہتا تھا کہ یہ اس کے بس کی بات کہاں رہی تھی۔ یوں ہی ادھر ادھر ٹہلتے اس کی نظر لاؤنج کی جانب اٹھی۔ لاؤنج کی مدھم سی لائٹ جلتی دکھی تو اس جانب چلا آیا۔ دل کی مراد یوں بھر آئے گی سوچا نہ تھا۔ وہ ٹراؤزر میں شرٹ لیس خاموشی سے لاؤنج میں آ کر صوفے پر برجمان ہوا تھا۔ سگریٹ ہاتھ میں ہی دبا رکھی تھی۔ وہ بن مانگے دعا کی طرح اب اس کے ٹھیک سامنے تھی۔ لاؤنج کے ایک کونے پہ مناہل جائے نماز پر تہجد ادا کر کے بیٹھی اب دعا مانگ رہی تھی۔ دعا مانگ کر چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے ہی حجاب سٹائل کی ہوئی چادر کھول کر ٹیبل پر رکھی تھی۔ اب وہ بس سی گرین کرتی شلوار میں تھی۔ پیچھے بیٹھے مرتضیٰ کے دل کی دھڑکن بری طرح بے ترتیب ہوئی تھی، جو بغور اسے ہی نہارنے میں مصروف تھا۔ وہ جو نہا کر سوئی تھی، اب تک بال نم تھے جو گردن پر کاٹ رہے تھے۔ اسی لیے اس نے بالوں کو اٹھا کر اونچا سا جوڑا بنایا تھا۔ جہاں بال کاٹ رہے تھے گردن پر ہلکے سے رب کیا۔ جائے نماز سے اٹھ کر اس کی تہہ لگا کر ٹیبل پر رکھی۔ اب جو پیچھے مڑی تو پوری دنیا اس کی آنکھوں کے سامنے گھوم گئی تھی۔ چہرہ لٹھے کی طرح سفید پڑ گیا۔ سامنے ہی وہ لمبو ڈرکولا عجیب سی نگاہوں سے
اسے گھورتا صوفے پر برجمان تھا۔ بخلاہٹ میں چادر اٹھائے بغیر ہی وہ باہر کی جانب تیزی سے لپکی تھی۔ اس ڈرکولے سے تو بس ناصرہ بیگم کے وجود میں ہی پناہ مل سکتی تھی، مگر بجلی کی سی تیزی سے مرتضیٰ نے پیچھے سے ایک بازو اس کی کمر میں حمائل کر کے اسے اپنی شدت بڑی گرفت میں لیا۔ ایک ہاتھ اس کے ہونٹوں پر سختی سے جمایا تھا۔ وہ اسے یوں ہی گود میں لیے اب صوفے پر بیٹھ چکا تھا۔ وہ جانتا تھا وہ چلا چلا کر پورا گھر سر پر اٹھا لے گی۔ ہوا بھی یہی۔ گٹ گٹی آواز نکالتی چلانے کی کوشش کرنے لگی۔ مناہل اس کی گرفت میں پینک ہوتے ہاتھ پیر چلاتی کسی زخمی پرندے کی طرح پھڑ پھڑائی۔ مرتضیٰ نے اس کے کان کے قریب سرگوشی کی۔ رات کے ملگنجے اندھیرے میں وہ بالکل دھیمے لہجے میں بات کر رہا تھا۔ منو اسٹاپ اٹ، کم ڈاؤن، کچھ نہیں کہوں گا، بالکل بھی ہرٹ نہیں کروں گا۔ کم۔ وہ پھر بری طرح جھٹپٹائی اور اپنے پیٹ سے اور اپنے منہ سے اس کی یخنی گرفت ہٹانے کی کوشش میں اپنی پوری جان لگانے لگی۔ I said easy, come down baby, ہارم نہیں پہنچاؤں گا، need you, stop fighting with me۔ مرتضیٰ نے کہتے نرمی سے اس کے کان کی لو پر لب رکھے۔ وہ پھر جھٹپٹائی مگر مرتضیٰ نے اتنی ہی نرمی سے اس کا پہلو سہلایا تھا۔ ہے بولا نا ہرٹ نہیں کروں گا، ایزی، ریلیکس بیبی، کم ڈاؤن، ٹیک آ بریتھ۔ وہ جو سانس بھی روک گئی تھی۔ مرتضیٰ نے اب نرمی سے اپنے سلگتے لب اس کی پچھلی گردن پر رکھے تھے۔ مناہل تلملائی اور ہاتھ پیر چلائے مگر مرتضیٰ کی ڈھیلی پڑتی گرفت پھر سخت ہو چکی تھی۔ مگر اب اس کی گستاخیاں بڑھنے لگی تھی۔ کم ڈاؤن میری جان، ایزی، پرومس کرتا ہوں ہرٹ نہیں کروں گا، تمہیں ذرا سی بھی تکلیف نہیں پہنچاؤں گا، ریلیکس میری بزدل چوہیا۔ بھاری گمبھیر لہجے کی سرگوشی نے مناہل کے رونگٹے کھڑے کیے تھے۔ مناہل نے مرتے کیا نہ کرتے کہ مصداق اب اپنا جسم لرزتے کانپتے ڈھیلا چھوڑا تھا اور ادھر اس کا جوڑا کھل کر مرتضیٰ کے چہرے پر بکھرا تھا۔ بالوں کی وہ بینی بینی خوشبو، اس کے تر و تازہ گلابی گداز، نرم و ملائم وجود سے اٹھتی مہک مرتضیٰ کے پہلے سے مختل ہوئے تو اس کو بالکل شل کر چکی تھی۔ وہ مکمل مدہوش اور بے خود سا ہوا تھا۔ تبھی اس کو لے کر صوفے سے اٹھا اور اٹھ کر کھڑے ہوتے اس کا رخ اپنی جانب کیا۔ میں تمہارے لبوں سے ہاتھ ہٹانے لگا ہوں منو، چلانا مت، ریلیکس رہنا، مرتضیٰ نے کہتے اسے نرمی سے اپنے بازو کے حصار میں لیا۔ مناہل نے سختی سی آنکھیں میچ لی تھی۔ مرتضیٰ نے اس کے لبوں سے ہاتھ ہٹایا۔ وہ اب اس کی باہوں کے گھیرے میں لرز رہی تھی، کپ کپا رہی تھی مگر پینک نہیں ہو رہی تھی۔ مرتضیٰ کے بازو جو اس کی کمر پر بندھے تھے اسے سہارا دے رکھا تھا۔ وہ مکمل اس کے رحم و کرم پر تھی۔ وہ ذرا بازو ہٹاتا تو مناہل نیچے جا پڑتی۔ مرتضیٰ نے پہلی محبت کی مہر بہت ہی نرمی سے جھک کر اس کے ماتھے پر ثبت کی تو مناہل کی پوری آنکھیں کھلی تھیں۔ ایک ہی نظر دیکھ پائی اور شرم سے لال ٹماٹر ہو گئی۔ نگاہیں فوراً جھکائی تھی۔ اب ہوش ٹھکانے لگے تو معلوم ہوا وہ شرٹ لیس تھا۔ بس گھنی مونچھوں کو ہی دیکھ پائی تھی جن کی چبھن اور جلن آج تک اسے اپنے وجود پر محسوس ہوتی تھی۔ وہ وقت یاد آتے ہی وہ پھر بری طرح کسمسائی۔ چھوڑے مجھے، جانے دے۔ مناہل کا سانس سینے میں اٹک چکا تھا، اسی لیے بمشکل گھٹی گھٹی آواز میں ممنا پائی۔ کہا نا ایزی، ریلیکس، آئی نیڈ یو، ذرا سا بھی ہرٹ نہیں کروں گا میں اب اپنی چوہیا کو۔ مرتضیٰ نے کہتے بہت محبت سے اس کی دونوں گالوں پر اپنے لب رکھے تھے۔ وہ سانس روکے کھڑی تھی، چہرہ بھی سرخ ہو چکا تھا۔ سانس لو مینو، ریلیکس رہو۔ مرتضیٰ نے اس کی گردن میں ہاتھ ڈال کر اس کا جھکا چہرہ اوپر اٹھایا تھا۔ اپنی ناک کے قریب وہ اس کی ناک لایا مگر وہ سختی سے اپنے لب پہنچ گئی تھی۔ مرتضیٰ نے اس کے دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے کندھوں پر رکھے اور ذرا سا اسے اوپر اٹھا کر اس کی ٹھوڑی پر اپنے سلگتے لب رکھے۔ مناہل ایک سسکی سی بھر کر لمبا سانس لیا تھا۔ مرتضیٰ نے اس کی بند آنکھوں پر باری باری اپنے لب رکھے تھے۔ مناہل بری طرح کسمسائی تھی۔ یہ سب برداشت سے باہر تھا۔